अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु तआला की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 84 एपिसोड नंबर 84 में आप सबका इस्तक़बाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 225, तमाचे की हिकमत। जंगे अस्कंदरिया में रूमी एक किले में बंद थे और मुसलमानों ने उस किले का घेराव कर रखा था। एक रोज़ रोमी मैदान में निकले और सिपा सालार हज़रत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु चंद सवार लेकर उनके मुकाबिल हुए। घमासान लड़ाई हुई। मुसलमान रोमियों को दबाते हुए बराबर किले की तरफ चले गए और रोमियों के हमराह किले के अंदर दाखिल हो गए। हज़रत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु हर एक लड़ाई में सबसे आगे हुआ करते थे। रोमियों ने मुसलमानों को दरवाजे पर देखा तो सख्त घबराए और चारों तरफ से सिपाहियों के दल दरवाजे पर अपने हमराहियों के पीठ पर आ गए। फिर किले का दरवाजा एकदम बंद कर लिया। इतने में उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु मुस्लिम बिन मखला और अपने गुलाम दरदान के साथ किले के अंदर ही रह गए। रोमी अफसर इन कैदियों को मामूली सिपाही समझा, क्योंकि हजरत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने कोई जर्नैल की वर्दी नहीं पहनी थी, बल्कि उनका लिबास बिल्कुल अपने हमराही और गुलाम सा सादा था। इसलिए रोमी अफसर ने बड़ी हिकारत के साथ उनसे मुखातिब होकर कहा, तुम भूखे नंगे जाहिल अरबों ने इन ममालिक में फितना बर्पा कर रखा है। हजरत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु ने निहायत बेबाकाना तौर पर जवाब दिया, हम फितना फैलाने नहीं आए, बल्कि हम आवाम को बदहाली से निकालकर तरक्की और खुशहाली के मकाम पर पहुंचाने आए हैं। हम इस्लाम की बरकतें अपने साथ लाए हैं, जो हम हर एक कौम के सामने पेश करते हैं। अगर तुम इस लाजवाल दौलत से महरूम रहना चाहते हो तो हम तुमको अपनी हिफाजत में लेकर इस मुल्क को दारुल अमान बना देंगे। रोमी अफसर ने यह दिलेराना जवाब सुनकर अपने मातहतों को रोमी जबान में कहने लगा, ये शख्स अरबी लश्कर का सरदार मालूम होता है, बेहतर यह है हम इसको कत्ल कर दें ताकि मुसलमान सिपाहियों में हमारी दहशत बैठ जाए। उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु का गुलाम दरदान रोमी जबान समझता था। उसने अपने आका को खतरे में देखकर उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु के मुंह पर जोर से एक तमाचा मारा और कहा, बेअदब गुस्ताख, किसने तुझको इख्तियार दिया कि अहले अरब की तरफ से ऐसे कलिमात अफसरों और हाकिमों की तरफ तू कहे? चुप रहो, ये तुम्हारा काम नहीं है। उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु खामोश हो गए। मुस्लिम ने कहा, बेशक हमें ऐसी कोई बात कहने का हक नहीं। अगर आप अपने चंद अफसर अहले अरब अफसरों के पास भेजें तो मुमकिन है कि वो सब मिलकर ऐसी शर्त आपस में कर लें जिन पर हम में और आप में सुलह हो जाए, क्योंकि हमें अच्छी तरह से मालूम है अरब सरदार जंग की बनिस्बत सुलह को ज्यादा पसंद करते हैं। रूमी अफसर जो अहले अरब के घिराव से तंग आ चुका था, इस बात से बहुत खुश हुआ। कहा, अच्छा हम तुम्हें छोड़ देते हैं, तुम जाकर अपने अफसरों को कहो कि वो सुलह करना चाहें तो हम बिल्कुल तैयार हैं। मुस्लिम ने रूमी अफसर का शुक्रिया अदा किया। रूमी सिपाही उन्हें किले के बाहर छोड़ आए। उधर इस्लामी लश्कर में उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु और मुस्लिम की गिरफ्तारी की वजह से बड़ी परेशानी थी। जो ही उन्होंने अपने सरदार को सही व सालिम वापस आते देखा तो मारे खुशी के अल्लाह अकबर के नारों से आसमान सर पर उठा लिया। रोमियों के कानों में खुशी की आवाज पड़ी तो सख्त परेशान हुए और उस तमाचे की हिकमत जो गुलाम ने आका के मुंह पर मारा था अब जाकर समझे। सबक मालूम हुआ मुसलमान
جابر سے جابر حاکم کے سامنے بھی حق بات کہنے سے ہرگز نہیں چوکتا، اور حق بولنے والے لوگوں کی اللہ تبارک و تعالی ضرور مدد فرماتا ہے۔ لہٰذا آج بھی مسلمانوں کو حق و صداقت کا علمبردار بن جانا چاہیے، اور کسی حال میں بھی حق و صداقت کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ حکایت نمبر 226، سونے کی گیند۔ مصر کو فتح کرنے والے حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ قریش کے بعض لوگوں کو ساتھ لے کر بیت المقدس کی طرف تشریف لے گئے۔ اتفاق سے انہی دنوں اسکندریہ کا رومی راہب زیارت کی غرض سے وہاں آیا ہوا تھا۔ بیت المقدس کے گرد پہاڑوں میں پھر رہا تھا۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ بھی اپنے ساتھیوں سمیت یہاں اپنے اونٹ چرا رہے تھے۔ وہ راہب اس وقت پہاڑوں میں پیاسا بہت پریشان تھا۔ عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے اپنے مشکیزے میں اسے پانی پلایا۔ وہ اپنی پیاس بجھا کر ایک درخت کے سائے میں سو گیا۔ اسی بیچ اس کے قریب ایک سوراخ میں سے ایک زہریلا سانپ نکلا اور اس راہب کی طرف چلا۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کی اس پر نظر پڑی۔ آپ نے تیر کے نشانے سے اسے ہلاک کر دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد راہب جب بیدار ہوا، اپنے قریب مرا ہوا سانپ دیکھ کر بہت گھبرایا۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ سے اس کا حال پوچھا۔ تمام واقعہ سن کر عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کی پیشانی کو چوما، کہنے لگا، تم نے میری 2 دفعہ جان بچائی، اب تم بتاؤ تم یہاں کیسے آئے؟ آپ نے فرمایا، تجارت کی غرض سے۔ راہب نے کہا، تمہیں اس دفعہ کتنے نفع کی امید ہے؟ آپ نے فرمایا، اتنے نفع کی کہ اونٹ خرید سکوں۔ راہب کہنے لگا، تمہارے ملک میں انسان کی جان کا بدلہ کیا ہے؟ حضرت عمرو بن عاص نے فرمایا، 100 اونٹ۔ راہب نے کہا، ہمارے یہاں اونٹ نہیں مگر روپیہ بہت ہے۔ عمرو بن عاص نے فرمایا، اگر اونٹ نہیں اور روپیہ بہت ہے تو 100 اونٹوں کی قیمت 1000 دینار ہوتی ہے۔ راہب نے کہا، تم جانتے ہو میں ایک مسافر ہوں۔ حضرت عمرو بن عاص نے فرمایا، تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ راہب نے جواب دیا، ملک مصر میں اسکندریہ نام کا ایک شہر ہے، وہی میرا وطن ہے۔ تم میرے ہمراہ وہاں چلو، میں خدا کو گواہ کر کے کہتا ہوں میں اپنا وعدہ ضرور پورا کروں گا اور پھر بحفاظت تمہیں تمہارے ساتھیوں کے پاس پہنچا دوں گا۔ حضرت عمرو بن عاص نے فرمایا، اسکندریہ آنے اور جانے میں کتنے دن لگیں گے؟ راہب نے جواب دیا، 10 دن جانے کے لیے، 10 دن آنے کے لیے اور 10 دن وہاں ٹھہرنے کے۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ ایک رفیق کے ساتھ راہب کے ہمراہ مصر کی جانب روانہ ہو گئے۔ مصر کے علاقے میں داخل ہوئے تو وہاں کی چہل پہل، آبادی کی کثرت کو دیکھ کر پکار اٹھے، واقعی میں نے مصر جیسا خوبصورت ملک کبھی نہیں دیکھا۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ جس دن اسکندریہ پہنچے، اتفاق سے اس روز وہاں پر بہت بڑی عید تھی، جس میں بڑے بڑے سردار، روسا اور شرفا لوگ یعنی شریف لوگ جمع ہوا کرتے تھے۔ اسی دن سونے سے ایک سجا ہوا گیند اچھالا جاتا تھا۔ سب لوگ اسے اپنی اپنی آستین میں لینا چاہتے تھے۔ قدیم زمانے سے ان کا یہ عقیدہ چلا آ رہا تھا، جس کی آستین میں وہ گیند چلا جائے وہ اپنی عمر میں ایک دفعہ مصر کا بادشاہ ضرور بنے گا۔ اسکندریہ میں پہنچ کر راہب نے حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کی بہت خاطر و مدارت کی اور نہایت قیمتی کپڑے پہنا کر ان کو بھی اپنے ساتھ عید کے جلسے میں لے گیا۔ وہاں گیند پھینکی جا رہی تھی، وہ لوگ اسے اپنی آستینوں میں لینے کی کوشش کر رہے تھے۔ اتنے میں گیند پھینکی گئی اور وہ سیدھی حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کی آستین میں داخل ہو گئی۔ اس پر تمام لوگ حیران رہ گئے۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ چند روز وہاں رہے۔ راہب نے اپنا وعدہ پورا کیا، آپ واپس چلے گئے۔ اس وقت سے حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کے دل میں مصر کو فتح کرنے کا خیال چٹکیاں لینے لگا۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں آپ نے مصر فتح کیا اور انہیں وہاں کا فرما روا بنا دیا۔
सबक। सहाबा इकराम के दिलों में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और उल्फत घर कर चुकी थी, जिसकी बदौलत उनकी आस्तीनों में सोने की गेंदें, उनके कदमों में दुनिया की हुकूमतें गिरने लगीं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सच्ची हिकायात के तमाम एपिसोड्स को सुनने के लिए YouTube पर SDI ऑडियो पर जरूर विजिट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और अपने दोस्त अहबाब के साथ जरूर SDI ऑडियो को शेयर करें।